बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट साले 9 का पहला तोहफा, बल्कि यूं कहिए कि पहला बहुत बड़ा झटका अमेरिका को लगा है कि अमेरिका का $32 मिलियन का जदीद तरीन जंगी त्यारा यमन ने मार गिराया है, जबकि इसराइल को भी बड़ा झटका लगा है। उनका एक गनशिप हेलीकॉप्टर नाज़रीन तबाह हो गया है। इसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज ने एक बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है कि पकतिया के अंदर जो पाकिस्तान एयरफोर्स ने स्ट्राइक की थी और उसमें दहशत गर्दों के कैंप उड़ाए थे, तो उसमें एक अहम तरीन दहशत गर्द मतलूब था, लेकिन वो उसमें बच गया था। नाज़रीन, आज उसको भी उड़ा दिया गया है। उसकी तमाम तर डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, जिस तरह से गुज़िश्ता सालों में आपने हमें सपोर्ट किया है, जिस तरह से अपनी मोहब्बतों का इजहार किया है, उसी तरह से इस साल भी हम आपसे तवक्को करते हैं कि इसी तरह से आप अपने इस चैनल के साथ अपने प्यार मोहब्बत का इजहार जारी रखेंगे और इसके साथ जुड़े रहेंगे। नाज़रीन, आपकी आरा, आपके जितने भी कमेंट्स होते हैं वो हम पढ़ते हैं और आपकी आरा के मुताबिक बहुत सारी चीज़ें जिनको करने की ज़रूरत होती है वो हम आपके साथ शेयर करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है वो मशरिक़ वस्ता के अंदर यकसर बदल रही है। अमरीका ये समझ रहा है कि शायद वो यमन के ऊपर प्रेशर डाल सकता है। उसने सऊदी अरब के ज़रिए प्रेशर डालने की कोशिश की, उसने अरब अमारात और उसके बाद इसराइल इतनी दूर से जाके वहाँ पे नाज़रीन याद रखिएगा कि अटैक्स इतने मुसलसल नहीं कर सकता जितने अमेरिका जो है वो अपने तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े से या फिर उसके बाद वो कतर से फ्लाई करके कर सकता है। सऊदी अरब की एयर स्पेस मुसलसल इस्तेमाल होती है उन पर हमले करने के लिए और उन्होंने वाज़ेह तौर पर मोहम्मद अली अल हौसी जो हैं यमन की जो सियासी काबीना के जो रुकन हैं, उन्होंने इनको वाज़ेह तौर पे वार्न किया। उन्होंने कहा कि अमेरिका के मामलात के अंदर जो सऊदी अरब है वो उनकी फेवर करना बंद कर दे, अदरवाइज़ फिर मजबूरन हमें उनके खिलाफ अटैक करना पड़ेगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि आज जो है वो एक तो रिज़वान मिसाइल के साथ इसराइल के ऊपर अटैक भी हुआ है, लेकिन अभी जो बड़ा झटका अमेरिका को लगा है, जो कल रात इन्होंने अटैक किया उसका फौरी बदला, यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि यमन की जानिब से कोई किसी किस्म की रियायत नहीं की जाती, कोई ज़्यादा डिले नहीं किया जाता, फौरी तौर पे रिएक्शन दिया जाता है, जो उनके हत्थे चढ़ता है उसको उड़ा दिया जाता है। नाज़रीन, आज सूबा मारूफ जो है ये इनका अहम तरीन सूबा है, वहाँ पर एक इनका जदीद तरीन ड्रोन, यानी आप यूँ कह लीजिए कि इनके अगर F-35 जंगी तैयारे का नेबुल बदल आप कह सकते हैं, तो वो इनका जदीद तरीन बगैर पायलट गाड़ी यानी कि ड्रोन है, MQ-9 रीपर। नाज़रीन, अभी 2 दिन पहले भी MQ-9 रीपर को तबाह किया था और आज फिर आप अंदाज़ा लगाएं कि 50,000 फीट की बुलंदी पर उड़ने वाला ये जो ड्रोन है नाज़रीन बड़ा जदीद तरीन है। ना सिर्फ 50,000 फुट की बुलंदी से ये बिल्कुल एग्जैक्ट इमेजेस ले सकता है बल्कि हमला करने की सलाहियत भी रखता है। अब ये जो ड्रोन है नाज़रीन इसको यमन ने एक बार फिर यानी परसों वाली जो है वो प्रैक्टिस उसको रिपीट किया है और इसको तबाह कर दिया। नाज़रीन, ये MQ-9 रीपर ड्रोन आज मारब के अंदर तबाह हुआ है और इसके साथ ही मैसेज दिया गया है कि अगर तुम कोई भी हमला करोगे तो हमें दोनों साइडों से, यानी एक हमला तो हम इसराइल के ऊपर करेंगे और दूसरा हमला तुम्हारे ऊपर करेंगे और जहां जहां पे हमारा हाथ पड़ेगा हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। नाज़रीन, अब आपको ये बताते चलें कि जो ताज़ा तरीन इतलात हैं वो ये आ रही हैं कि यमन अब चाइना और उसके बाद रशिया से और ईरान से बड़े जदीद तरीन हथियार ले रहा है, जो कि इनके ख़ास तौर पे जो जंगी तैयारे हैं उनको मार गिराने की सलाहियत रखेंगे। आने वाले दिनों के अंदर यमन के पास ये कैपेबिलिटी मौजूद होगी कि जिस तरह से दंदनाते हुए आते हैं ना इनके बरतानिया के, अमेरिका के जंगी तैयारे और आकर वहाँ पे हमला करके भाग जाते हैं, अब नाज़रीन उनके पास ये टेक्नोलॉजी अनकरीब पहुँचने वाली है। ये ताज़ा तरीन खबर हम आपको दे रहे हैं कि 2025 के अंदर ही ये टेक्नोलॉजी रशिया, चाइना और ईरान की जानिब से फराहम कर दी जाएगी कि जिससे वो इंतहाई बुलंदी पर उड़ते हुए इनके बमबार तैयारे जो हैं उनको तबाह कर सकेंगी। तो फिर जिस तरह से ये 14वां इनका MQ-9 रीपर ड्रोन तबाह हुआ है, इसी तरह से आपको हम ये खबरें देंगे कि आज इनका F-35, आज F-18 को तो उन्होंने गिराया है और F-35 भी इत्तलात हैं कि गिरा है बहरा अहमर के अंदर। तो ये तो उन्होंने कामयाबी हासिल कर ली है, लेकिन अब मतवातर जिस तरह से MQ-9 रीपर को फिजाओं के अंदर दाखिल होने के बाद फौरी तौर पर निशाना बना दिया जाता है,
اب یمن ان کے جنگی طیاروں کو بھی نشانہ بنائے گا۔ اس کے بعد ناظرین ایک بڑی خبر آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ جو اسرائیل ہے وہاں پہ ایک ان کا CH-43 یا سور ہیلی کاپٹر ناظرین، یہ جنگی ہیلی کاپٹر ہے، اس کے اندر گنز ہوتی ہیں، یہ بمبز جو ہے وہ مارنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور ابھی حالیہ دنوں کے دوران یہ آپریشن کے اندر بڑا اہم کردار ادا کر رہا تھا۔ یہ ناظرین جدید ہیلی کاپٹر جو ہے وہ آج CH-14 یہ حملے کے بغیر ہی تباہ ہوا ہے۔ ہوا یہ ہے کہ ایک بیس کے اوپر جہاں پہ یہ کھڑا تھا، شدید موسمی طوفان کی وجہ سے یہ الٹا اور اس کے بعد یہ تباہ ہو گیا، اور اس کو واپس جو ہے بھیج دیا گیا ہے اور آؤٹ آف سروس یہ ہو چکا ہے ناظرین۔ یہ بڑا جھٹکا ہے ان کے لیے، یہ ایک جدید ترین ہیلی کاپٹر جو ہے اس سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، اور جب مجاہدین کی جانب سے حملے کیے جاتے ہیں اس میں بھی ان کو ناقابل تلافی نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ اور اگر آپ اس کی ڈیٹیل دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ بہت زیادہ مہنگا اور ملینز آف ڈالر کا یہ ہیلی کاپٹر تھا جس کو یہ تباہ قدرتی طور پہ یہ ہوا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر پاکستان کے حوالے سے ناظرین، پاکستان نے 2024 کے اندر بہت بڑی تعداد میں آپریشن کیے۔ ایک سال کے اندر ناظرین تقریباً 80,000 کے قریب آپریشنز انجام دیے گئے ہیں، جس میں بہت بڑی تعداد کے اندر دہشت گرد ہزاروں کی تعداد میں مارے گئے۔ لیکن اب ناظرین پاکستان نے سرحد پار جو ان کے بڑے محفوظ سمجھے جانے والے پکتیا کے اندر جو اہم ترین فوجی اڈے یہ ان کے دہشت گردوں کے اڈے تھے ان کو تباہ کیا، اور اس میں ان کے اہم ترین 3 کمانڈر بھی مارے گئے۔ ناظرین اس حملے کے اندر ان کا ایک بڑا اہم کمانڈر جو ہے وہ بچ گیا تھا۔ یہ کمانڈر اس طرح کا ہے کہ جو ان کا دست راست تھا اختر محمد، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اختر محمد جو سب سے اہم ترین ان کا تھا، جو کہ دہشت گردوں کو اس ٹریننگ کیمپ کے اندر ٹریننگ دیا کرتا تھا، خودکش بمبار اور دیگر جو ٹریننگ ہے ان کی وہ کی جاتی تھی۔ اب ناظرین اس کا بڑا دست راست تھا یہ، اور اس کو آج پاک فوج نے اڑا دیا۔ ناظرین یہ پاک فوج نے جس کو ہلاک کیا ہے یہ اختر محمد کا ساتھی تھا، اور ڈومیل وزیر کا جو علاقہ ناظرین وہاں پہ اس کو ٹارگٹ کیا گیا۔ یہ ناظرین جو دہشت گرد ہے اس کا نام جو ہے وہ معاذ تھا، اور یہ وہاں پہ اہم مقاصد کے لیے، مذموم مقاصد کے لیے پاکستان میں موجود تھا۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ بندہ جو ہے آپ یوں کہہ لیجئے کہ اس کے بعد ان کا یعنی جو دہشت گرد 4 کمانڈر مارے گئے ہیں ان کا سب سے اہم بندہ تھا، اور اس کے بعد اس نے جو ہے وہ کنٹرول سنبھالنا تھا۔ تو اب اپنے مذموم مقاصد کے لیے جیسے پاکستان میں یہ پہنچا، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا، اور اس میں ناظرین سینتانگا کا جو مقام ہے وہاں پر پاک فوج کے کوارڈ کاپٹر کے اٹیک میں یہ جہنم حاصل ہوا ہے۔ اور ناظرین واضح طور پہ پاکستان نے میسج دے دیا ہے کہ جہاں جہاں پہ بھی دہشت گرد ہیں، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ چھپ جائیں گے پاکستانی فوج کی نظروں سے، تو ہم نہ تو وہ ہماری نظروں سے اوجھل ہیں، ہم انہیں چھوڑیں گے نہیں، وہ چاہے سرحد پار سے حملہ ہوگا یا کہیں سے بھی۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بری خبر بھی ہے کہ قلعہ سیف اللہ کے قریب ایک حملہ ہوا ہے۔ یہ ایک گاڑی، فوجی گاڑی کے اوپر حملہ ہوا ہے جس میں متعدد اہلکار جو ہے زخمی ہوئے ہیں، اور ان کو ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ زخمیوں کو جلد صحت یاب فرمائے، اور جتنے بھی دہشت گرد ہیں ان کے مذموم مقاصد میں ان کو کامیاب نہ ہونے دے۔ اور پاک فوج کی جو ہمارے جوان ہیں، آفیسر ہیں، وہ اس وقت یہی میسج دے رہے ہیں کہ پاکستان کی مسلح افواج دہشت گردی کے خلاف آخری حد تک جائیں گی۔ یہ تمام صورتحال ہے ناظرین اس وقت۔ اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔